या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका तलअल बद्रु अलैना मिन अनियतिल बदाई वजबत शुक्रू अलैना मदा लिल्लाहि दाई या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका अस्सलाम ए जाने आलम अस्सलाम ईमान आलम अस्सलाम ए जाने आलम अस्सलाम ईमान आलम शाहिदी सुल्तान आलम तुमसे समान आलम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका हक दुरूद तुम पे भेजे तुम मुदाम उसको सराहो हक दुरूद तुम पे भेजे तुम मुदाम उसको सराहो क्यों रज़ा मुश्किल से डरिए जब नबी मुश्किल कुशा हो या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका अस्तुफ़ैल वासे आज़म संज बख्श फैज़ आलम अस्तुफ़ैल वासे आज़म संज बख्श फैज़ आलम अस्तुफ़ैल वासे आज़म संज बख्श फैज़ आलम सदकाए इमाम आज़म सदकाए फारूक आज़म दूर हो सभी के रंजो गम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चढ़ के कुरान सुनाया से चढ़ के कुरान सुनाया वो सबनू पढ़ाया सबनू पढ़ाया कलमा नबी दा पढ़ना कसीदा हक दे वली दा पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा वो सारे लगाओ वो मिलके लगाओ वो नारा अलीदा पढ़ना कसीदा अली मौला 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 सुबह के साथ दिल बोला अली मौला
खास वाले सलाम दलाले, एक आम वाले एक खास वाले, जेड़ा खास वाले सैयदा दलाले। एक आम वाले एक खास वाले, जेड़ा खास वाले सैयदा दलाले। हनेज़े ते चढ़ के कुरान सुनाया, हनेज़े ते चढ़ के कुरान सुनाया, सबनू पढ़ाया, सबनू पढ़ाया, कलमा नबी दा पढ़ना कसीदा, हक दे वली दा पढ़ना कसीदा। अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला, अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला। सैयदा दा शोहर पीरा दा पीरे, मौला ते मेरा पीरा दा पीरे। मैं क्या दसावा कितना अमीरे, मैं क्या दसावा कितना अमीरे। हाँ सैयदा दा शोहर पीरा दा पीरे, मैं क्या दसावा कितना अमीरे। वतह तो सरा तो अर्शे उला गई, तह तो सरा तो अर्शे उला गई। ओ सारे दसारा सारे दसारा, हरत वाली दा पढ़ना कसीदा। अली मौला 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 अली मौला। सुबह के साथ दिल बोला अली मौला अली मौला अली मौला। अरे हैदरी वलियों के इमाम दे दो परिचय तक के नाम, हमने जोली है फैलाई बड़ी देर से मेरे मीरा, हमने जोली है फैलाई बड़ी देर से। डालो नजर करम सरकार, डालो नजर करम सरकार, डालो नजर करम सरकार, अपने मंगतों पर एक बार हमने आस है लगाई बड़ी देर से मेरे मीरा, हमने आस है लगाई बड़ी देर से। और तुम जो बनाओ बात बनेगी, दोनों जहां में लाज रहेगी, मीरा लाज रहेगी। लजपाल करम अब कर दो, लजपाल करम अब कर दो, लजपाल करम अब कर दो। मंगतों की झोलियां भर दो कासा सबका पंचतानी खैर से मेरे मीरा, भर दो कासा सबका पंचतानी खैर से। हाँ मुश्किल जब भी सर पर आई, तेरी रहमत आड़े आई, मुश्किल जब भी सर पर आई, तेरी रहमत आड़े आई, मीरा आड़े आई। जब मैंने तुम्हें पुकारा, जब मैंने तुम्हें पुकारा, क्या हौसले ने तुम्हें पुकारा, माया तेरा सहारा चलता आसी का गुजारा, तेरी खैर से मेरे मीरा चलता हम सबका गुजारा, तेरी खैर से। डालो
لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم اغفر لنا فإنك خير الحافظين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين بحرمتك سيد المرسلين. اللهم إنا نستعينك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونزرا رحمة ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا ودعاء مستجابا وجنة الفردوس ونعيما مقيما ورفاقتنا بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. قلت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا رسول الله. يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر هم مغرق خذ يدي سهل لنا أشكالنا لخمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتدى وابناهما والفاطمة. امدادكم از بندگم آزادكم در دین و دنیا شادکن یا غوث العظم دستگیر غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ و ایمان مدد وساہل یا الہی کل سابر بحرمت سید الابرار ساہل. الفاتحہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم مولا کریم ہم سب کی اس مقدس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. مولا کریم جو کچھ پڑھا گیا سنا گیا مولا کریم اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. مولا کریم سب کرنے کا ثواب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیۃ القدس پیش کرتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل تمام انبیاء کرام تمام صحابہ کرام تمام تابعین تمام ازواج مطہرات تمام شہداء کربلا شہداء بدر و حنین شہداء خندق شہداء اسلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. بالخصوص مولا کریم سے ثواب حضور پیران پیر دستگیر روشن ضمیر شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی جلیل نورانی شہباز لامکانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. بالخصوص حضور خواجہ خواجگاہ خواجہ معین الدین چشتی داتا گنج بخش علی حجیری بابا فرید مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. تمام اولیاء کاملین تمام سلاسل کے بزرگان دین سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ نقشبندیہ نظامیہ وارثیہ رفاعیہ اویسیہ قلندریہ تمام سلاسل کے بزرگان دین کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. بالخصوص مولا کریم اس کا ثواب سلطان میں بابا قادری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. ہمارے پیر و مرشد پیر سید حاجی باقر علی شاہ بابا رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. مولا کریم ہمارے جتنے بھی مرحومین ہیں تماموں کے روحوں کو ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. مولا کریم اس تیرے نیک بندے کے دربار میں حاضر ہے. مولا کریم ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما ہم سب کی مصیبتوں کو دور فرما ہم سب کی روزگار میں برکت عطا فرما ہم سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما ہم سب کی بیماریوں کو دور عطا فرما. بالخصوص ہمارے امجد صاحب کے صاحبزادے کافی علیل ہے مولا کریم ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. جن جن بزرگوں نے جن جن بھائیوں نے بہنوں نے ماؤں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے مولا کریم تو سب کے دلوں کے حال بہتر جانتا ہے تو علیم ذات صدور ہے. مولا کریم تو تمام کی پریشانیوں کو دور فرما تمام کی مصیبتوں کو دور فرما تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. آقا کی امت میں جہاں کئی بیمار ہے ہاسپٹلوں میں ہے یا گھروں میں ہے مولا کریم جن کے پاس علاج کے لیے وسائل نہیں ہے مولا کریم جو وہ رزق کھاتے ہیں جو وہ پانی پیتے ہیں جس ہوا میں سانس لیتے ہیں ان کو اس ہوا میں شفا عطا فرما اس رزق میں شفا عطا فرما اس پانی میں شفا عطا فرما. مولا کریم اپنے کرم سے ہم سب کی
इस हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। हम सब की जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमा, हम सब की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमा, नेक दिली जायज़ आरज़ू तमन्नाओं को पूरा फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना या मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व नबियिना व करीमिना व मौलाना व मलजाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जब दमे वापसी हो या अल्लाह, सामने हो रोज़ा-ए रसूलुल्लाह, ईद होती रहे, दम निकलता रहे और लब पर हो ला इलाहा इल्लल्लाह।
Hey,
जो गरीब नवाज रहना चाहता है जरा हाथ खड़ा करके बताएं। हम लोग तो जा नहीं सकते, जब गरीब नवाज का बुलावा हो जब भी जाएंगे, तो यहाँ लेके हम उनका जश्न मना रहे हैं, समाज करवाएंगे। अकीदत और मोहब्बत के तराने गुनगुनाते हैं, अकीदत और मोहब्बत के तराने गुनगुनाते हैं, वही में रुझाते हैं, सुने ख्वाजा बुलाते हैं। उसमें नहीं जाते, वो क्या कहते हैं, जब चाह उनकी मोहब्बत में एक नगमे की फरमाइश की और नगमा बजा दो मगर उसके बाद धुन बजेगी।
यार ये अपना को छोड़ो भाई, ये क्या कर रहे हो? अभी ऐसा नहीं हुआ, ये बच्चों को यहाँ से हटाओ यार। हमारी है दुआ, हम सबकी है दुआ, हम सबकी है दुआ, सबकी है दुआ, हमारे भाई गनी भाई, अमित भाई हमारे बीच मौजूद नहीं है। इमरान भाई की है दुआ, गनी की है दुआ, अमित की है दुआ, सुल्तान भी है दुआ,